हेलो, गुड मॉर्निंग बच्चों। क्लास 12 A1 A2 बच्चों, आप लोग की आज गज़ल चकबस्त मैं ले रही हूँ, जिसकी तशरीह मैं आप लोग को बता रही हूँ। तो चकबस्त की तशरीह: फना का होश आना, ज़िंदगी का दौर सर जाना, अज़ल क्या है खुमार बादा हस्ती उतर जाना। अब देखो बच्चों, यहाँ पे चकबस्त कह रहे हैं कि जब इंसान पर फना होने की कैफियत तारी हो जाती है तो इस पर से ज़िंदगी की कल्फतों का खुमार उतर जाता है और वो आने वाली नई ज़िंदगी के आगाज़ के लिए हमतन हो जाता है। दूसरा है, अजीज़ान वतन को गुंचे व बर्ग शमर जाना, खुदा को बाग बां और कौम को हम ने समर जाना। अब यहाँ पर शायर कह रहा है कि इस वतन के रहने वाले, इसकी कलियां पत्ते और फल की मानिंद है, जिसका बागबां अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है। शायर के नज़दीक इस वतन के रहने वाले लोग इंसानियत के नाते भाई भाई हैं, जिनका रब खुदाए बरतर है। अब अजल की नींद भी ख्वाब हस्ती गर नज़र आया, तो फिर बेकार है तंग आए आके इस दुनिया से मर जाना। अब यहाँ पे शायर कह रहा है कि जब इंसान को नज़ा के आलम में भी ज़िंदगी की कल्फतों का एहसास बाकी रहे तो इससे बेहतर तो यही है कि इन सब चीज़ों को बिलाए ताक रख कर खुदाए वाहिद को याद करे, ताकि इसकी मौत आसान हो जाए। चमन जार मोहब्बत में इसने बागबानी की कि जिसने अपनी मेहनत को मेहनत का समर जाना। अब यहाँ पे शायर कह रहा है कि इस दुनिया में वही शख्स कामयाब व कामरान है जिसने मेहनत से किए गए काम को ही मेहनत का फल तसव्वुर किया, यानी जिस कदर भी इसकी मेहनत को और खुदा ने इसको दिया और इस पर इसने सब्र व क़नाअत की। अब वो सौदा ज़िंदगी का है, गम इंसान सहता है, नहीं तो है बहुत आसान इस जीने से मर जाना। अब यहाँ चकबस्त कह रहे हैं कि अल्लाह ने ज़िंदगी की चाह को इंसान की फितरत में शामिल किया है, तभी वो बेशुमार तकलीफ़ें उठाने के बाद भी जीने की ख्वाहिश रखता है, और अगर ना ऐसा होता तो हर कोई मरने की आसान राह ढूंढ लेता। वो तबा याज परवाने ने चश्म हकीकत दी कि शाम गम की तारीकों को भी नूरे शहर जाना। अब यहाँ पे शायर कह रहा है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे ऐसी बसारत दी है कि मैं जब भी मायूसियों से घिरा होता हूँ, उम्मीद का कोई ना कोई ज़रिया तलाश कर लेता हूँ। इसी तरह मायूसियों के बादल छट जाते हैं, जिसके बाद मुझे शाम की तारीकी भी नूरे सहर लगने लगती है। अब आपकी दूसरी गज़ल है, नहीं मंजूर जीना रोज चारा गर होकर, रहेगा पास गैरत परवाज जख्म जिगर होकर। अब यहाँ पे शायर कह रहा है कि हमें चारागर का एहसान लेकर जीना गवारा नहीं, हमारी गैरत व हमियत खुदा के फजल से खुद ही जख्म को अच्छा करने का सबब बन जाएगी। कफस की आड़ में महरूम है हम आसिया कैसे, पड़े हैं दौर सहन बाग से बेबाल वपर होकर। अब यहाँ पे शायर कह रहा है कि हमें आशिया के लुत्फ़ व राहत से क्या लेना, हम तो सहन बाग से दूर असीर की ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। अब अदम से आए थे इस दुनिया में, क्या मालूम था हमको रहेगा साथ सौदा ज़िंदगी का दर्द सर होकर। अब यहाँ पर चकबस्त कह रहे हैं कि जब हमें अदम से इस दुनिया में भेजा गया तो इस बात का इल्म ना था कि हमारा और वास्ता ज़िंदगी की कुल्फ़तों से पड़ेगा।
لیکن اب احساس ہوتا ہے کہ یہ بھی زندگی کا ایک حصہ ہے۔ مقدر دیکھنا شبنم کا پھولوں میں ہوتی پیدا، پیام آیا فنا کا جلوہ نور سحر ہو کر۔ اب یہاں پہ شاعر کہہ رہا ہے کہ شبنم کی تقدیر دیکھیے کہ وہ کس قدر نازک ہوتی ہے، اور پھولوں میں جسے ہدایات بخشا ہے، مگر اس کی زندگی انتہائی مختصر ہوتی ہے۔ جیسے ہی نور سحر یعنی سورج جلوہ نما ہوتا ہے، تبھی شبنم کی فنا فیصلہ خدا کی طرف سے ہو جاتا ہے۔ اب آخری شعر آپ کا، یہی ایک راستہ باقی تھا کیا اوج مراتب کا، بے اہل نظر تم دشمن اہل ہنر ہو کر۔ اب یہاں پر چکبص کہہ رہے ہیں کہ اہل نظر کے لیے یہ مناسب نہیں ہے کہ وہ اپنی مرتبہ کی بلندی کے لیے گھٹیا طریقے اختیار کرے۔ مراتب تو انسان کی بہتر اخلاق اور کردار سے ہی بلند ہو سکتے ہیں۔ اب آپ کی تیسری غزل ہے، شوز سے دیر و حرم سے جب پریشاں ہوئے، کچھ سمجھ کر ہم شریک بزم زندہ ہو گئے۔ اب یہاں پہ شاعر کہہ رہا ہے کہ ہم نے جب معاشرے میں بے کشمکش دیکھی اور لوگوں کے جھگڑوں سے عاجز ہو گئے، تو ہم ان لوگوں کی مجلس میں شامل ہو گئے جن کے یہاں مذہب و ملت کی کوئی تفریق نہیں ہوتی۔ اب دوسرا شعر، درد الفت زندگی کے واسطے اکسیر ہے، خاک کے پتلے اس جوہر سے انسان ہو گئے۔ اب یہاں پہ شاعر کہہ رہا ہے کہ انسان کی زندگی کے لیے انسانیت و محبت اکسیر ہے، اسی محبت کے جوہر سے خدا پاک نے خاک کے ایک پتلے کو انسان بنایا۔ تیسرا شعر، رہ گئی بازار میسر میں گناہ کاروں کی ساکھ، رحمت پاری کے سکے داغ آسیاں ہو گئے۔ اب یہاں پر چکبص کہہ رہے ہیں کہ حشر کے میدان میں رحمت باری تعالیٰ اس قدر جوش میں ہوگی کہ مومن کے گناہوں کے داغ دھل جائیں گے اور ان کو بخش دیا جائے گا۔ اب اپنے دیوانوں سے ملنے کو چلی آئی تھی بہار، سبزے گل صحن زندہ میں نمایاں ہو گئے۔ اب یہاں پہ شاعر کہہ رہا ہے کہ قید خانے کے آنگن میں سبزے گل نمایاں ہو گئے، جن کو دیکھ کر محسوس ہوتا ہے گویا بہار اپنے دیوانوں سے ملنے کے لیے قید خانے میں چلی آئی ہے، جس سے اسیروں کے دل باغ ہو گئے ہیں۔ اب آپ کا پانچواں شعر، اس تمنا میں کہ آزادی کی دیکھیں گے شہر، ہم اسیر الفت سب ہائے رانما ہو گئے، زندہ ہو گئے۔ اب یہاں پہ چکبص کہہ رہے ہیں کہ آزادی کے متوالے سپاہی اسیر کی زندگی کو اس امید پر برداشت کر رہے ہیں کہ آج نہ صحیح کل انشاءاللہ آزادی کی صبح ضرور آئے گی اور ہمارا ملک غلامی کے شکنجے سے نجات پائے گا۔ اب آپ کا چھٹواں شعر ہے، جام تک غم سے شراب آنے میں ہو جاتی ہے دیر، ہم تو ساقی کے تکلف سے پریشاں ہو گئے۔ اب یہاں پہ آخری شعر میں شاعر کہہ رہا ہے، ہم تو محبوب کے لبوں پر مسکراہٹ دیکھنے کو ترس گئے ہیں، نہ جانے کیوں وہ تکلف سے کام لے رہا ہے جس کے سبب ہم پریشان ہو اٹھے ہیں۔ تو بچوں، یہ آپ کی چکبص کا تشریح بھی ہم نے آپ کو بتائی ہے، جسے آپ لوگ قاعدے سے سنیے گا اور اسے اپنی کاپی پر نوٹ کر لیجیے گا۔ اچھا بچوں،